अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब खैर से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और सबसे पहले माज़रत चाहती हूँ अपने यूट्यूबर बहन भाइयों से, क्योंकि आज मैं उनकी वीडियो तक नहीं पहुँच सकी। बहुत कम मेरे बहन भाई हैं जिनकी वीडियो मैंने वॉच की है और उनको कमेंट्स भी दिए हैं। बाकी मैंने वॉच नहीं की, वो इंशाल्लाह मैं वीडियो अपलोड करने की बात करूँगी। तो वीडियो वॉच मैंने क्यों नहीं की और कमेंट्स क्यों नहीं दिए, वो इसलिए नहीं दिए कि मेरे हस्बैंड आज जा रहे थे और दिल मेरा सुबह से उदास था कि कुछ भी करने को दिल नहीं कर रहा था। और बाकी पैकिंग भी उनकी करनी थी, उनकी तैयारियां भी मतलब हो रही थी। तो फिर मैंने सोचा कि ये तो काम होते ही रहेंगे, ये तो साथ साथ चलते ही रहेंगे। लेकिन वो इतनी देर के बाद आते हैं और मैं अब ये जो है ना नहीं कर सकती कि मैं वीडियो मोबाइल लेके बैठ जाऊँ और वीडियो को वॉच करना शुरू कर दूँ। तो ये संडे का मेरा व्लॉग है। संडे को मैंने ये शूट किया था। हम गए थे शिमला हिल, जो एबटाबाद की बहुत ही मज़े की जगह है। आप देख रहे होंगे कि ये लोग मरी जाते हैं लोग, मतलब मुझे स्वात अच्छा लगता है और कश्मीर अच्छा लगता है एबटाबाद के बाद। मरी भी अच्छा है, लेकिन मरी में हमारे इधर बहुत से हादसात होते हैं तो बहुत दिल डरता है। और गर्मी में ये होता है कि गर्मी में हमें नहीं लगता कि हमें एबटाबाद छोड़ के किसी दूसरी जगह रुख करना चाहिए, इस कदर यहाँ पे सुकून होता है। और आज जो बंदे को दिल को लगी होती है ना बात, वो वही डिस्कस करता है। और मैं कहती हूँ वो कितनी खुशकिस्मत औरतें हैं जिनके खामद उनके साथ होते हैं, शाम को उनके पास आते हैं, बच्चों को देखते हैं, फैमिली के साथ बैठते हैं। अब मेरे खामद घर पे थे तो मैं इतनी बेफिक्र थी, मुझे किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं होती। बच्चों की फ़िक्र नहीं होती कि स्कूल से लेट हो जाएंगे तो क्या होगा, वो मतलब थोड़ा बहुत कमी पेशी हो जाएगी तो क्या होगा, किसी चीज़ की टेंशन नहीं होती। और जब मेरे हस्बैंड घर पे नहीं होते तो रातों की नींद हराम हो जाती है कि सुबह टाइम पे बच्चों को भी निकालना, गाड़ी टाइम पे आ जाएगी, अगर रह गए तो कौन छोड़ के आएगा। और इस तरह की बातें जो इतना इरिटेट करती हैं। और इसके अलावा सुबह सुबह बच्चे जब नहीं उठ रहे होते तो उनकी एक आवाज़ पे सारे उठ के बैठ जाते थे, फटाफट रेडी हो जाते थे और मुझे टेंशन नहीं होती थी। वो बड़ा बेटा है, वो बाबा के साथ बड़े मज़े से काम करवाता था और मुझे ये भी नहीं टेंशन होती थी कि मुझे कुछ करना है, मतलब कि जो भी बाहर का काम था वो दोनों कर लेते थे। तो इस चीज़ से बड़ा इंसान को सुकून होता है, बहुत ही ज़्यादा सुकून होता है। मैं कहती हूँ बदबख्त होती हैं वो औरतें जिनके खामद बाहर होते हैं। मैं तो ये बात करती हूँ, मुझे बहुत बुरा लगता है। मैं कहती हूँ कभी अपनी बेटी की शादी ऐसे मर्द से ना करें जो बाहर हो। बेशक वो जितना मर्जी कमाता हो, अगर तो अपनी फैमिली को साथ लेके जाता है तो ज़बरदस्त। अगर वो किसी वजह से मजबूर है, नहीं लेके जाता कि बच्चों की परवरिश अच्छी नहीं होती, बच्चों को ये नहीं होता वो नहीं होता, जितनी मर्जी लग्जरी लाइफ आप अपने बच्चों को दे लें, लेकिन कमी रह जाती है। मैंने तो कमी इसलिए नहीं रहने दी कि मैं इतना टाइम अपने बच्चों को देती हूँ और हर तरह से ख्याल करती हूँ, तो फिर मैं यहाँ तक पहुँची हूँ। और मैंने बहुत सारी माँओं को देखा है कि जिनके हस्बैंड बाहर होते हैं, बच्चे पैसों में खेल रहे होते हैं, लेकिन उनकी ना तो तरबियत होती है और ना ही उनकी तालीम होती है। उनको सिर्फ ये होता है कि पैसा है ना तो पैसा। जब आप बच्चे को बहुत ज़्यादा पैसा दे देते हो तो उसको इस चीज़ की चाहत नहीं रहती कि मैंने आगे कुछ करके तो ये पैसा हासिल करना है। उसको लिमिटेड दो आप, तो उसके दिल में ये ख्वाहिश हो कि मैंने आगे जाके कुछ करके मैंने भी कुछ अचीव करना है, मेरा भी कोई गोल है। बहुत सारे बच्चे होते हैं सारा कुछ होते हुए भी अचीव कर जाते हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जिनको ये एहसास दिलाना पड़ता है कि बेटा आपने खुद कमाना है, आपने अपने पाँव पे खड़े होना है, या ये जो चीज़ें हैं ना, ये जो लग्जरी लाइफ है ना, ये पेरेंट्स के होने तक है। तो पेरेंट्स बेचारे सारी उम्र बाहर बैठ के कमाते रहते हैं और बच्चे मज़े उड़ाते रहते हैं। और मैंने तो अल्लाह का शुक्र है कि बहुत, तो जो आप लोगों के सामने ही है कि जब मैं एबटाबाद में आई थी, हम रेंट पे रहते थे, बहुत ही मतलब मुश्किल हालात से मैं गुजरी हूँ। लेकिन मैंने हिम्मत नहीं आ रही थी, सिर्फ इसलिए कि मैंने अपने बच्चों को ऐसी लाइफ नहीं देनी जैसी कि हमारी लाइफ है, कि हम गाँव में एक अजीब से एरिया में रहते थे। बेशक मतलब हम बहुत आला फैमिली से हैं, सारा कुछ है, लेकिन हम ऐसे एरिया में रहते थे कि जहाँ पे तालीम कंटिन्यू करना बहुत मुश्किल हो जाता है और बच्चों के लिए बहुत मुश्किलात होती थी। हमें अच्छी लाइफ दी जाती थी, मतलब कि हर चीज़ दी जाती थी, लेकिन तालीम क्या थी, मैट्रिक कैफ़े, इससे आगे कुछ भी नहीं। पॉइंट ही ऐसा था कि जहाँ से स्कूलिंग करना, कॉलेजिंग करना, कॉलेज जाना बहुत मुश्किल था। यूनिवर्सिटी का तो सोच ही नहीं कर सकता। अब तो फिर भी बहुत मतलब हो गया, जब हमारी बारी थी तब ऐसा ही था। अब तो बच्चियाँ यूनिवर्सिटी भी जाती हैं, कॉलेज भी जाती हैं, सारा कुछ उधर बैठ के भी हो रहा है, लेकिन वो तालीम नहीं है जो यहाँ पे है।
جو ہم ایک مطلب ایک پوائنٹ پہ بیٹھ کے بالکل سکولوں کے قریب ہو کے، اور مطلب ٹائم بھی بچوں کو آپ کا ویسٹ نہیں ہوتا. ہمارے جو گاؤں سے بچے نکلتے ہیں وہ صبح نکلتے ہیں اور 4 بجے 3 بجے گھر واپس آتے ہیں، جو یونیورسٹی اور کالجز وغیرہ میں پڑھتے ہیں. تو انہوں نے گھر آ کے کیا کرنا ہے؟ سارا ٹائم ان کا رستوں میں آنے جانے میں گزر جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں سوچ کے میں نے گھر چھوڑ دیا تھا، اور میں نے کہا نہیں، میں نے اپنے بچوں کی بہتری کے لیے کرنا ہے. اور انتھک محنت کی ہے، میرا خدا جانتا ہے کہ میں نے اس قدر محنت کی ہے، صرف اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ میں نے اپنے بچوں کو ایسی لائف نہیں دینی کہ جس میں صرف یہ ہو کہ ہم کیسے کریں گے، ہم اسکول کیسے جائیں گے. مطلب اسکول تو کر ہی لیتے ہیں، جوڑ توڑ ہو ہی جاتا ہے میٹرک تک، لیکن اس کے بعد بہت مشکل ہوتی ہے، بہت مشکل ہوتی ہے بچیوں کو گھر سے نکالنا اور پھر 3 بجے تک ان کا انتظار کرنا. اور ہمارا تو اس طرح کا ایریا تھا جہاں پہ میری شادی ہوئی تھی کہ آگے سے پیدل آپ کو چلنا ہی چلنا پڑتا ہے. کوئی بھی اگر تو آپ کے ہسبینڈ ہیں، کوئی بائک چلا لیتا ہے یا گاڑی گھر پہ ہے تو آپ یہ کر سکتے ہو، ادروائز آپ سوچیں بھی نہ کہ آپ اپنے بچوں کو جو ہے نا اچھے طریقے سے گاؤں میں رہ کے ان کی اچھی تعلیم و تربیت کر سکتے ہو. اور پھر میں نے بس یہ قدم اٹھایا، اور مجھے میرے ہسبینڈ کو بھی پھر پہلے ہی آلریڈی وہ تو باہر تھے، لیکن پھر مجھے کنٹینیو ان کو باہر رہنا پڑا کہ ہم نے اپنے بچوں کی اچھی تعلیم و تربیت کرنی. اور میں ایسی ماں ہوں کہ میں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں ان کو اچھا برانڈ لا کے دوں. ان کو مطلب جو ہے نا، میرا یہ ہوتا ہے کہ اچھے سے اچھا سکول ہو، ان کی ڈائٹ اچھی ہو، ان کی تربیت اچھی ہو. باقی جو ہے نا میں مینج کر لیتی ہوں اور بہت اچھے طریقے سے کرتی ہوں. اپنی فیملی میں ایک نام ہے میرے بچوں کا، ڈریسنگ کا، ہر چیز کا، لیکن میں نے کبھی اتنا خرچہ نہیں لگایا. خرچہ صرف میں اسٹڈی پہ کرتی ہوں. اگر میڈیکل میں کوئی مسئلہ بچوں کا آ گیا، کوئی میڈیکل بچوں نے مطلب ڈاکٹر کے پاس جانا، تو وہ میں اعلیٰ سے اعلیٰ بچوں کے لیے چوز کرتی ہوں. اول تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ میرے بچے کبھی بیمار ہی نہیں ہوئے. تو اگر ہو بھی جائیں تو میں نے اعلیٰ سے اعلیٰ ڈاکٹر جو ہے نا وہ ہائر کرنا ہے، وہ اس لیے کہ تعلیم، میڈیکل اور ڈائٹ، یہ تینوں چیزوں کو میں پریفر کرتی ہوں. باقی جو ہے نا، باقی میں مینج کر لیتی ہوں. وہ بھی مینج کرنا آپ کو کرنا پڑتا ہے، ایسے نہیں ہو جاتا. تو یہاں پہ جناب زو بھی ہے چھوٹا سا ادھر نا، تو میں ساری چیزیں دیکھ رہی تھی. میں نے سوچا آپ لوگوں کو بھی یہاں وزٹ کرواتی ہوں کہ جب بھی آپ ایبٹ آباد آئیں تو ادھر ضرور آئیں. بہت ہی شملہ ہل مزے کی جگہ ہے. اور اب دیکھیں ہمارے ادھر تقریباً 4 دن سے بارش ہو رہی ہے، اور سنڈے کو بارش بالکل نہیں تھی. سنڈے کو نا تھوڑی سی گرمی جسے کہتے ہیں وہ تھی. لیکن شملہ ہل پہ جب ہم گئے ہیں تو بالکل نارمل موسم تھا، بالکل زبردست. تو میں آپ کو کیا ہی بتاؤں کہ اگر آپ ایفرٹ کرتے ہو نا، اور اللہ ایفرٹ کرتی ہو، اور ساتھ اللہ کی مدد کے ساتھ آپ سب کچھ کرتے ہو نا، کہ آپ دعا کرتے ہو کہ یا اللہ مجھے اچھی جگہ دو، اچھی لائف دو، تو اللہ تعالیٰ بھی آپ پہ بہت مہربان ہو جاتا ہے. اور یقین کریں جب میں گھر سے نکلی تھی تو میں بس یہی سوچ کے نکلی تھی کہ موسم اچھا ہوگا، سکول اچھے ہوں گے تو میں باقی سارا کچھ کر لوں گی، کچھ بھی ہوگا میں کر لوں گی. اور اللہ کا شکر ہے کہ گرمی ہونا تو میرا تو جیسے برین ہی کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. میں گرمی میں کچھ بھی نہیں کر سکتی. بس ایسے جیسے گرمی میں کام کرنا میرے لیے بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے. اور یہاں پہ آل ٹائم آپ کا برین چلتا ہے، آپ ایک کام چھوڑتے ہو دوسرا پکڑتے ہو. کھانا بھی چولہے پہ، مطلب بعض ٹائم ایسا، مطلب یہاں پہ کچھ ایسی فیملی ہیں کہ جن کے پاس ایک ہی روم ہے، وہیں ان کا چولہا ہوتا ہے، تو وہیں پہ وہ رہتی ہیں. بالکل گرمی نہیں ان کو لگتی، اس لیے کہ موسم نارمل ہے اور لوگ سروائیو کر لیتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہی کہ ایبٹ آباد کو سکولوں کا گھر کہا جاتا ہے. تو بس یہ سوچ کے پھر میں نے بھی جو ہے نا موو کر لیا ادھر اپنے بیٹے کے پیچھے. اور اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تک بہت ہی زبردست میرے بچوں کی سٹڈی بھی اچھی جا رہی ہے. اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہی ہے کہ گھر کا بھی ہم نے جو ارینج تھا وہ کر لیا، وہ بھی اسی طرح کیا. یہ نہیں کہ میں نے مطلب کہ بہت جوڑ توڑ کر کے اپنے بچوں کی سکولنگ میں نے اچھی ماشاءاللہ سے کی ہے، اور گھر میں ان کو باقاعدہ ٹائم دیا. میں نے کبھی ان کو سکول پہ نہیں چھوڑا کہ وہ سکول سے جو کر کے آتی ہیں. اچھا میں نے سکول چوز کر لیا، تو اب مجھے کیا ضرورت پڑی ہے ان کو زیادہ ٹائم دینے کی. میں نے اتنا ہی زیادہ ان کو ٹائم دیا جتنا میں نے سکول اچھا چوز کیا. تو بات دیکھیے کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی کہ میرے ہسبینڈ جو تھے نا، مطلب گاؤں سے تھے اور ایک ایسی فیملی سے تھے جن کو تعلیم سے بالکل لگاؤ نہیں تھا، اور وہ تعلیم پہ خرچہ کرنا تو گناہ سمجھتے ہیں. اب بھی وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو بہو ہے نا وہ بہت خرچے کرواتی ہے ہمارے بیٹے کے، مطلب اجاڑ رہی ہے ہمارے بیٹے کو نا. تو میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ یا اللہ تو گواہ ہے، تو جانتا ہے کہ میں کس طرح کر رہی ہوں. میں اپنے بچوں کی بہتری کے لیے سارا کچھ کر رہی ہوں، لیکن مجھے ٹیگ کیا دیا جاتا ہے کہ یہ ہمارے بیٹے کی جو کمائی ہے نا اس کو برباد کر رہی ہے، سکولوں کی فیسز میں برباد کر رہی ہے. بچے تو پڑھ ہی جاتے ہیں.
देखें बच्चे तो पढ़ ही जाते हैं, लेकिन सारे इलामा इकबाल और सारे कायदे आज़म तो नहीं है ना। एफर्ट तो आपको करनी पड़ती है, अपना तो आपको दी बेस्ट देना पड़ता है, फिर आप अल्लाह पे छोड़ दें। ऐसे तो नहीं आप कह सकते कि मैंने स्कूल में दाखिल करवा दिया, आप पढ़े पढ़े ना पढ़े तो ना सही, आपको उसके मुताबिक, उसकी नेचर के मुताबिक बच्चे की हर तरह से आपको उसके साथ चलना पड़ता है, और फिर बच्चा राह रास्त पे आता है। और जो भी 17-18 साल का हो जाता है फिर तो और मुश्किलात, ये टीन एज आ जाती है। तो इसलिए जो है ना बहुत मुश्किल मराहल से गुजर के जो है ना एक बच्चा जो है ना कामयाबी के मराहल तक पहुंचता है। और जब वो कामयाब हो जाता है तो फिर उसको हमारी तरह ज़िंदगी नहीं जीनी पड़ती कि खामद कहीं, बीवी कहीं, बच्चे कहीं, बाप कहीं, और जो हम जी रहे हैं। तो अब इसी चीज़ से डरते हुए मैंने अपने बच्चों पे बहुत फोकस किया है, और उनकी तालीम पे भी बहुत किया है कि अल्लाह ताला उनको अपनी पूरी फैमिली के साथ रहने की तौफीक दे और अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजारें, और उनकी तालीम भी अच्छी हो और तरबियत भी मैंने उनकी अच्छी की। तो बस आगे अल्लाह जानता है कि क्या होना है और इनकी किस्मत में क्या है। अपना तो दी बेस्ट किया है, बाकी आगे अल्लाह की मर्ज़ी है। तो ये है जनाब मेरी वीडियो, आपसे मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।